बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, करबला के मैदान में हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का सर मुबारक तने अक्तस से जुदा करके दुश्मनों का लश्कर अपने बादशाह यजीद के महल के तरफ चला। महल में एक फौजी ने यजीद के सामने हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का सर मुबारक रख दिया। हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का सर मुबारक देखकर यजीद बहुत खुश हुआ और फिर उसने अपने हाथ में एक छड़ी लेकर हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के सर मुबारक पर मारी और कहने लगा कि ए लोगो, देख लो, जो भी मेरे मुखालफत करेगा उसका यही अंजाम होगा। हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु की सर मुबारक की ऐसी बेहुरमती देखकर दरबार में मौजूद एक यहूदी कहने लगा कि ए लोगो, मैं हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की नस्ल से हूँ और 14 पुश्तों के बाद मेरा नसब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से मिलता है, और एक तुम लोग हो कि अपने ही नबी के नवासियों का सर मुबारक तन से जुदा करके और आज दरबार में बैठकर उसके साथ ऐसी बेहुरमती कर रहे हो। तुम कैसे अपने नबी के सच्चे आशिक हो। हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु की बहन हजरत ज़ैनब अपने भतीजे इमाम ज़ैनुल आबिदीन को पकड़कर रोए जा रही थी और अपने भाई हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के सर मुबारक की बेहुरमती देखकर अल्लाह से फरियाद कर रही थी। तभी यजीद ने हजरत ज़ैनुल आबिदीन से कहा, तुमने देख लिया ने, तुम्हारे बाबा ने मेरी मुखालफत की तो अल्लाह ने उसका कैसा अंजाम किया। इस पर हजरत ज़ैनुल आबिदीन ने कुरान की एक आयत पढ़कर जवाब दिया कि ए यजीद, दुनिया में जो कुछ भी होता है सब मेरे अल्लाह के हुक्म से होता है। तो यजीद ने जवाब दिया कि ये सब तुम लोग की करतूतों की वजह से हुआ है। और फिर यजीद ने हजरत ज़ैनब के हाथ में उनके भाई हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का सर मुबारक रखते हुए कहा कि अब तुम लोग इज्जत के साथ अपने घर मदीना जा सकते हो। और फिर हजरत ज़ैनब रोती हुई अपने घर वालों के साथ मदीना के तरफ चल पड़ी। हजरत ज़ैनब सारे रास्ता भर अपने भाई हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का सर मुबारक देखते हुए रोते हुए जा रही थी। आखिरकार ये लूटा हुआ काफिला कई दिनों के सफर करने के बाद मदीना पहुंचा। जब लोगों को खबर हुई कि दुश्मनों ने हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का सर मुबारक तने अक्तन से जुदा कर दिया है तो लोगों में कोहराम मच गया और हर घर से रोने की आवाजें आने लगी। सारे मदीना के लोग सिमटकर हजरत ज़ैनब के पास पहुँचे। हजरत ज़ैनब बहुत खामोश थी, किसी से बात नहीं कर रही थी। हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का सर मुबारक उनके हाथों में था और आंखों में आंसू जारी थी। अचानक हजरत ज़ैनब अपने भाई हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के कटे हुए सर मुबारक को अपने नाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़े मुबारक की तरफ चल पड़ी। जब हजरत ज़ैनब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर पर पहुंची तो आंखों से बेख्तियार आंसू बहने लगे। फिर उन्होंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र मुबारक के पास हजरत हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का सर मुबारक रखते हुए ऐसे अल्फाज कहे जिसे सुनकर सारे मदीना वाले रोने लगे। हजरत ज़ैनब ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक के सामने खड़े होकर कहा कि ए मेरे नाना जान, काश कि आप हमारे साथ यहाँ होते तो देख लेते कि दुश्मनों ने आपके प्यारे हुसैन का क्या हाल किया है। उसको कत्ल कर दिया और उसके जिस्म मुबारक पर घोड़े दौड़ा दिए, और जब इससे भी दिल न भरा तो दुश्मनों ने तेरे प्यारे हुसैन के सर मुबारक को ही तने अकदस से जुदा कर दिया। हजरत ज़ैनब अपने नाना हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कब्र के पास खड़ी हुई फरियाद कर रही थी और आंखों से मुसलसल आंसू जारी थी। मदीना वाले भी पीछे खड़े होकर हजरत ज़ैनब की फरियाद सुनकर रो रहे थे। आखिर शाम होते होते हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का सर उनके अम्मी हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हु के कब्र मुबारक के पास दफन कर दिया गया। जिन लोगों ने इमाम हसन और हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु को इस बेदर्दी के साथ कत्ल किया था तो अल्लाह तबारक व तआला ने तो उन सभी लोगों को इसी दुनिया में सजा दी कि करबला के मैदान में दुश्मनों में से एक आदमी के जिसका नाम इब्ने जुबैरा था, तो उसने हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु को पुकार देकर उन्हें गालियां दी और बुरा भला कहा।
تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے لیے بد دعا کی اور کہا کہ اے ابن جبیرہ، اللہ تیرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے۔ اور پھر اسی وقت ابن جبیرہ کا گھوڑا پاگل ہو کر ادھر ادھر بدکنے لگا۔ گھوڑے کی بدکنے کی وجہ سے ابن جبیرہ کا پیر پھسلا اور وہ گھوڑے سے نیچے گر پڑا، لیکن اس کی ایک ٹانگ گھوڑے میں بندھی جین سے پھنس گئی اور پھر وہ پاگل گھوڑا اسے گھسیٹتے ہوئے پتھروں کے اوپر دوڑنے لگا۔ وہ گھوڑا ابن جبیرہ کو گھسیٹتا ہوا اتنی تیز دوڑ رہا تھا کہ پتھروں کی چوٹ سے ابن جبیرہ کا جسم کٹ کٹ کے گرنے لگا اور آخر کار اس کا سارا جسم کٹ کر ختم ہو گیا۔ صرف وہ اس کی ٹانگ بچی کہ جو اس گھوڑے کی جین میں پھنس گئی تھی۔ جس وقت کربلا کے میدان میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ 3 دنوں کے پیاسے دریا کنارے بیٹھ کر پانی پینے جا رہے تھے تو اسی وقت دشمنوں میں سے ایک آدمی کہ جس کا نام ابن نمیر تھا، اس نے امام حسین کی منہ کے طرف ایک تیر چلایا۔ وہ تیر سیدھا آ کر حضرت امام حسین کی گردن میں لگتا ہوا دوسری طرف نکل گیا، جس کی وجہ سے حضرت امام حسین پانی نہ پی سکے اور اس کی گردن سے خون بہنے لگا۔ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے ابن نمیر سے کہا، اے ظالم، جیسا تو نے مجھے پانی نہیں پینے دیا ہے ویسے ہی اللہ تمہیں ہمیشہ پیاسا رکھے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بد دعا کا اس دشمن پر ایسا اثر ہوا کہ وہ چاہے جتنا بھی پانی پی لیتا پھر بھی اس کی پیاس نہ بجھتی۔ آخر اسی دن شام کو اس نے اتنا زیادہ پانی پی لیا کہ اس کا پیٹ پھٹ گیا اور اس کی موت ہو گئی۔ دشمنوں کے سردار ابن جیال کہ جس نے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک تن اقدس سے جدا کرنے کا حکم دیا تھا اور اس کے حکم پر فوجیوں نے امام حسین کے سر مبارک کو تن اقدس سے جدا کیا تھا۔ تو ابن زیاد کا نوکر بیان کرتا ہے کہ جب ابن زیاد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک تن اقدس سے جدا کر کے شام کو اپنے محل پہنچا تو میں بھی اس کے ساتھ تھا۔ تو جیسے ہی اس نے محل کے اندر اپنا قدم رکھا تو اچانک اس کے سامنے سے ایک آگ کا شعلہ اس کی طرف لپکا۔ قریب تھا کہ وہ آگ میرے سردار ابن زیاد کو جلا کر ختم کر دیتی، لیکن تبھی اچانک وہ آگ غائب ہو گئی اور ابن زیاد نے مجھ کو کہا کہ اے آدمی، وہ تم نے بھی وہ آگ دیکھی جو میری طرف لپکی تھی؟ تو میں نے کہا ہاں میرے سردار، مجھے بھی وہ آگ نظر آئی تھی۔ تو ابن زیاد نے مجھ سے کہا کہ یہ بات کسی کو مت بتانا، اس کو راز ہی رکھنا۔ حضرت سفیان ثوری فرماتے ہیں کہ حضرت امام حسین کو قتل کرنے والے دشمنوں میں سے میں نے 2 لوگوں کا بہت برا انجام دیکھا۔ ایک تو ان میں ایسا آدمی تھا کہ اس کی شرمگاہ اپنے آپ ہی بہت زیادہ بڑھتی جا رہی تھی اور پھر بڑھتے بڑھتے وہ اتنی لمبی ہو گئی کہ اس کو اپنی شرمگاہ کسی چیز سے باندھ کر رکھنی پڑتی اور وہ شرم سے لوگوں کے بیچ میں نہ جاتا، اپنے گھر میں ہی بیٹھا رہتا۔ اور دوسرے آدمی کا انجام میں نے ایسا دیکھا کہ اسے اتنے زیادہ پیاس لگتی تھی کہ وہ چاہے سارے دریا کا پانی پی لیتا پھر بھی اس کی پیاس نہ بجھتی۔ آخر ایک دن اس نے اتنا زیادہ پانی پی لیا کہ اس کا پیٹ ہی پھٹ گیا اور اس کی موت ہو گئی۔ حضرت ابو قبیل فرماتے ہیں کہ کربلا کے میدان میں دوپہر کے وقت حضرت امام حسین کو شہید کیا گیا تھا۔ تو جس وقت حضرت امام حسین کو شہید کیا گیا تو اچانک سورج گرہن ہونے لگا اور پھر سورج چھپتے چھپتے اتنا زیادہ چھپ گیا کہ دوپہر کے وقت رات کی طرح بھی اندھیرا ہو گیا اور آسمان میں تارے نظر آنے لگے اور ہمیں ایسا لگنے لگا کہ شاید قیامت آ گئی ہے۔ امام زہری فرماتے ہیں کہ جس دن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا تو اس دن بیت المقدس میں جو بھی کنکریاں یا پتھر اٹھایا جاتا تو اس کے نیچے تازہ خون ملتا تھا اور پھر 3 دنوں تک آسمان ایسا لال پڑ گیا کہ ہمیں ڈر لگنے لگا کہ شاید اب قیامت قائم ہو جائے گی۔ میرے دوستو، لعنت یزید نے کیسے امام حسین پر ظلم ڈالا، کیسے ان کے گھر والوں پر ظلم ڈھائے اور کیسے اہل بیت کی بے حرمتی کی۔ تو دوستو، ہم انشاءاللہ اور بھی بہت ساری ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر آتے رہیں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، ہم پھر ملیں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سے پھر نیو ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔